थी, लाशें बेदखल मक्तल में पड़े हुए थे। रात आई, रात का सन्नाटा था। बनी असद के लोगों को गरीब ज़हरा की वसीयत याद आई। अब ये सारे बनी असद के लोग मक्तल में आए। अब जब मक्तल में आए तो बनी असद अपने आंसुओं पे काबू न पा सके। अल्लाह, ये कैसी लाशें हैं, ये कैसी गुर्बत है। रोने वालों, ये दफन के लिए आए हुए हैं। आपके सामने ये बनी असद के लोग मक्तल में पहुंच गए हैं, जहां अकबर ने एड़ियां रख ली थी, जहां कासिम के लाश के टुकड़े पड़े थे, जहां आलम मोहम्मद को रुलाया और सताया गया था, जहां पर हुसैन इब्न अली ने अकेले मैयतें उठाई थी। अब जरा बनी असद पे नजर डालिए और ये देखिए कि बनी असद किस तरीके से लाशों को देख रहे हैं। इन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा है कि कौन सा लाशें कहां से उठाए। खुदा इन आवाजों पर रहमत। इन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा कि कौन सा लाशा कहां से उठाए। किसी की पसलियां टूटी हुई है, किसी के लाश के टुकड़े हैं, जिस्मों पर सर नहीं है। अल्लाह, वो माए के ऊपर जिंदा रह गई हो कि जिनके गोद के तालों के लाशें मक्तल में पड़े हो। अजीजों, अब बनी असद इसी दरमियान बहुत बेचैन और परेशान थे। शायद ये दुआ कर रहे हो, खालिद कोई मददगार भेज दे जो हमारी मदद कर सके, जो हम हुसैन आका की तो आखिरी जो फरमाइश और ख्वाहिश और वसीयत थी उसे हम पूरा कर सके। इसी दरमियान बनी असद ने एक मंजर देखा, एक रहवार और घोड़सवार चला रहा है। ये डर के बैठ गए कि शायद कोई फौज से खबर देने के लिए तो नहीं आया है। अब आप महसूस करेंगे आपके सामने एक रहवार आ रहा है। अजीजों, ये आने वाला मददगार है, ये आने वाला कलेजे पे जख्म लिए हुए आया है। ये कोई और नहीं, हमारा रात के चौथे इमाम सैयद सज्जाद है, जो बाइजाज़ इमामत आए हैं। ए बनी असद के लोगों, तुम्हारा बहुत शुक्रिया कि तुम लाशें दफन करने के लिए आए। आओ, बेचैन परेशान न हो, हम तुम्हें बताएंगे कि कौन सा लाशा कहाँ दफन करना है। अजीजों, इन्हें उम्मीद की किरण नजर आई कि कोई मददगार हमारा आ गया। मैंने पहले भी गुजारिश की थी, जो जवान खड़े हो गए हैं उनसे गुजारिश है कि बैठ जाइए, पीछे नानी आपकी वजह से ज़ियारत नहीं कर पा रहे, उनसे गुजारिश है कि आप बैठ जाएं। आपके सामने ये रहवार है, आने वाला मददगार आ गया। बनी असद के लोगों, तुम्हारा बहुत शुक्रिया। बनी असद बिल्कुल लाशे के करीब बैठे, देख रहे ना आप, इनसे पूछिए उन पर क्या गुजर रही है। हाय रबाब की गोद का पाला असगर है, हाय फरवा के लाल के लाश के टुकड़े हैं। अकबर जो सीने पे बर्छी खा के एड़ियां रगड़ के मक्तल में सो गया है। अल्लाह, ये लाशों को दफन किया जाना है। आने वाले ने कहा, बनी असद के लोगों, और सबसे पहले हम 2 लाशें उठाते हैं। ये 2 लाशें पता है किसके हैं? आपको मालूम है? इंसाफ से बताइए, आपने आज तक जिंदगी में कोई ऐसी मैयत देखी है कि जिसकी माँ जिंदा हो और बेटे की मैयत कब्र में उतारी जा रही हो, माँ पहुंच ना सके? हाँ, ये उस बीबी के बेटों की मैयत है जिसे ज़ैनब कहते हैं। ज़ैनब के ओनो मोहम्मद का लाशा उठ रहा है। अल्लाह, माँ भाई का मातम कर रही है, काफिले को लेके बाजार में है। हाँ जवानों, ऐसे ही गिरिया करते हैं, ऐसे ही पोसा देते हैं, ऐसे ही रोते हैं। बनी असद के लोगों ने ज़ैनब के ओनो मोहम्मद की मैयत उठाई। ए आनो मोहम्मद, हाय माँ की पेशानी जख्मी है, माँ बाजारों से गुजारी जा रही है, बेटों की मैयतें दफन की जा रही है। ए ज़ैनब, क्या बच्चों का आखिरी दीदार न करोगी? ज़ैनब काफिले से मक्तल से रोती हुई गुजर गई है। ये आनो मोहम्मद की लाशें दफन होने जा रही है। खुदा कोई गम न दे सिवाय गम इमाम मजलूम करबला के। बनी असद ने आनो मोहम्मद की मैयत उठाई। सज्जाद इमाम करीब आए और बनी असद के लोगों, ये कब्र है, इसमें मेरे भाई आनो मोहम्मद की मैयत रख दो। शायद सज्जाद गरीब से आनो मोहम्मद ने पूछा होगा, भैया अम्मा से जाके इतना पूछ लेना, अम्मा क्या अपने बेटों से राजी हो? ज़ैनब अपने ओनो मोहम्मद का मातम न कर सकी। रोने वालों,
یہ زینب کے اون و محمد کی میت ہے، یہ دفن کی جا رہی ہے، یہ لاشا ہے، یہ شبیر ہے، یہ احساس ہے، یہ تاثیر ہے کہ جس کی آپ زیارت کر رہے ہیں۔ اب دیکھیں بنی اسد کے لوگ قبر میں اترے ہیں اور یہ لاشوں کو دفن کر رہے ہیں۔ اون و محمد ماں اس وقت بہت یاد کرے گی جس کے کلیجے پہ زخم ہے، جو ویران آنگن دیکھے گی، اللہ چھوٹے چھوٹے امامے دیکھے گی، اون و محمد تمہاری بہت یاد آئے گی۔ لیجئے اون و محمد کی میت اپنے کاندھوں پہ لیے ہوئے یہ بنی اسد کے لوگ دفن کر رہے ہیں۔ خدا کوئی غم نہ دے سوائے غم امام مظلوم کربلا کے۔ زینب کے اون و محمد ماں نے یہی تو کہا تھا، اون و محمد تم ابھی زندہ ہو؟ اماں کیا کرے، مامو جان اجازت نہیں دیتے۔ زینب نے اون و محمد کو رخصت کیا تھا، بچے مڑ مڑ کے ماں کی طرف دیکھ رہے تھے۔ اماں آخری دیدار ہے، بچے اتنی دور چلے گئے تھے، ماں نے کہا تھا اتنی دور چلے جانا کہ میرا بھیا لاشیں اٹھانے کے لیے جائے تو یہ کہے کہ روک دو بھیا، بچے بہت دور چلے گئے ہیں۔ زینب کے اون و محمد میمنہ میسرہ قلب لشکر کو عبور کرتے ہوئے یہ بچوں نے جو شہادت پیش کی ہے، زمانہ اسے سلام کرے گا۔ اللہ اکبر۔ یہ میتیں اون و محمد کی ہیں، یہ تابوت اون و محمد کے ہیں جو دفن کیے جا رہے ہیں۔ بنی اسد دفن کر چکے اون و محمد کی میت۔ سجاد غریب بہت روئے، اون و محمد ماں کا آنگن ویران ہو گیا۔ اللہ اکبر۔ لیجئے اب شہزادے اون و محمد کی میت دفن ہو گئی، سجاد امام بہت روئے ہیں اس وقت، اور بنی اسد پہ کیا گزری ہوگی۔ ایک بنی اسد کے لوگوں اٹھو، چلو آپ اس کا لاشا اٹھائیں جو قاسم بن کے گیا تھا تقسیم ہو کے لوٹا ہے۔ اے بنی اسد کے لوگوں چلو، وہ لاشا ہے۔ اب جو لاشا دیکھا تو کلیجہ پھٹ گیا۔ حسین ابا کے دامن میں جسے لے کے آئے تھے، وہ لاش کی گٹھڑی جس کی پسلیاں ٹوٹی ہوئی، اللہ جس کے جسم کے حصے تقسیم کر دیے گئے ہوں، حسین ابا کے دامن میں جسے لے کے خیمے کے در پہ آئے تھے، ماں نے بیبیوں کو جمع کر کے کہا تھا بیبیوں آؤ آؤ میرے قریب آؤ۔ سیدانیہ قریب آئی، آواز دیا مجھے مبارکباد دو۔ بیبیوں نے پوچھا فروا کیا کہتی ہو؟ کہا ذرا دیکھو میرے قاسم کو، سب سے زیادہ قربانی میری قبول ہوئی ہے۔ اللہ اکبر۔ لاش کے اتنے ٹکڑے کیے گئے تھے۔ سوگواروں اب یہ ذرا دیکھے نا، ایک ماں کے بیٹے کی میت ہے، یہ جنازے آپ دیکھ رہے ہیں، یہ گٹھری ہے، لاش کے ٹکڑے ہیں۔ اللہ حسین قریب پہنچے تو آواز دی تھی قاسم تیرا ہے نصیب میرے لال، بابا کے جگر کے ٹکڑے تھے، تمہاری لاش کے ٹکڑے ہیں۔ ہائے حسین نے کیسے دیکھا ہے۔ میری بہنوں بے ہوش نہ ہو جانا، ارے یہ فروا کا بیٹا ہے، یہ یتیم ہے، حسن کی جان ہے، قاسم ہے۔ اللہ اکبر۔ یہ قاسم کی میت ہے۔ ذرا دیکھو بنی اسد اپنے کاندھوں پہ لیے ہوئے دفن کے لیے یہ منظر پیش کیا جا رہا ہے۔ قاسم کا جنازہ ہے، لاش کی گٹھری ہے۔ اللہ اکبر۔ سلام ہمارا قاسم پر کہ جس کی لاش زندگی میں پامال کی گئی تھی۔ حسین مرنے کی اجازت نہ دیتے تھے، بار بار آتا تھا اور یہ کہتا تھا مامو جان کیا محضر شہادت میں میرا نام نہیں ہے؟ اے قاسم یہ کیوں نہ بتایا کہ گٹھری حسین ابا کے دامن میں لاش کے ٹکڑے لے کر آئیں گے۔ اللہ اکبر۔ بنی اسد نے قاسم کی لاش کو دفن کیا۔ رونے والوں روتے روتے تھک گئے ہوں گے، تھکے نا۔ اس بیٹی سے پوچھو جو بابا سے لپٹ کے رو رہی تھی، تازیہ نے مار کے الگ کر دیا۔ ان بیویوں سے پوچھو جو 11 محرم کو مقتل سے روتی ہوئی گزر گئی۔ سجاد غریب اکیلے لاشے کو بنی اسد کے ساتھ دفن کرا رہے ہیں۔ دیجئے حضرت قاسم کے دفن کیا گیا۔ کلیجے پہ ہاتھ رکھنا، کلیجے پہ ہاتھ رکھنا۔ اس جوان کی میت آ رہی ہے، بنی اسد اسے دفن کرنے جا رہے ہیں۔ ٹھہر جائیے، بنی اسد کے لوگ ابھی انتظار کریں گے، اس لیے کہ جس کی میت دفن کی جانی ہے۔ آپ سب جوان بیٹھے ہو نا، سب جوان ہو،
मुझे बताइए ना, इस तुराब खानी में कितने ऐसे जवान हैं जो सिर्फ आज 20वां करने के लिए आए हैं। आज जब खत्म हो जाएगा तो ये सब बैठे होंगे और ये कहेंगे खालिक और अता करता तो और लुटाते। आपसे हाथ जोड़ के कहेंगे जाते वक्त माफ कर देना, अगर कोई कमी रह गई हो तो आइंदा साल जरूर आ जाना, तुम आओगे हमारा हौसला बढ़ेगा। जवानों इतना बता दो, तुम जब जा रहे होगे परदेश, माँ सदका और इमाम जामिन लेकर के आएगी। जाओ मेरे लाल, बहुत शुक्रिया तुम्हारा, तुम आ गए, तुमने हौसला बढ़ाया है, यहाँ के लोगों के साथ तुमने मिलकर के आजादारी को फरोग दिया। माँ ने इसी दिन के लिए पाला है। इंसाफ से बताइए, कोई माँ अगर बेटा माँ के सामने माँ रोने लगे तो क्या सफर करने का दिल चाहेगा? कितने गैरतदार हो, कितने गैरतदार हो तुम, अकबर से ज्यादा हो। हुसैन का अकबर मक्तल में मरने के लिए जा रहा था, रोता हुआ नहीं ना, घुट के ना रोइए, नहीं घुट के नहीं रोता। हुसैन का अकबर मरने के, मेरी तरफ देखिएगा, हुसैन का अकबर मरने के लिए जा रहा था, घोड़े पे रोता हुआ, मैं रुखसत नहीं पड़ता। हुसैन ने कई दफा वापस किया था, अकबर वापस चले जाओ। अकबर कहता बाबा जब भेजना नहीं तो रुखसत क्यों करते हो? कहा अकबर काश आज तू हुसैन होता और मैं अकबर होता, तुझे पता चलता अकबर मेरे लिए क्या। अकबर मैं हुसैन होके वादा करता हूँ, मैं नहीं रोकूंगा, तू जान खैमे वाली बीबियां जाने। अब जो अकबर बढ़ा तो एक आवाज आई अकबर ने पलट के देखा तो 4 बरस की बहन आवाज देखी कि अकबर जल्दी किस बात की? रोता हुआ भाई आया, बहन को कलेजे से लगा दिया। सकीना कहती भैया मैं तुम्हें रोकती नहीं हूँ। रोती हुई सकीना ने कहा भैया वहीं जा रहे हो ना जहाँ सब लौट के नहीं आए, भैया चंद लम्हों के लिए बैठ जाओ। अकबर बैठ गया, बहन ने गरीबान को चाक किया, अकबर के सीने का बोसा लिया। अकबर ने रोते हुए पूछा बहन का ये मेरी तरफ से नहीं है, फिर का मदीने वाली सुगरा की तरफ से, जिसने मुझसे ये कहा था कि अकबर मैं बीमार हूँ मर जाऊं, अकबर की शादी हो तो मेरी तरफ से प्यार कर लेगा और कह देना बहन का वादा निभा दिया, जाओ अकबर खुदा हाफिज। रोता हुआ अकबर मक्तल की तरफ जा रहा था, बाबा को देखा, बाबा ठोकरे खाते पीछे आ रहा था। अकबर का घोड़ा तेज, हुसैन तेज, अकबर का घोड़ा तेज, हुसैन तेज। अरे अजीब मंजर था कि अकबर ने क्या देखा कि पर्दापोश बीबी सामने आ गई। आगे कहती अकबर आहिस्ता आहिस्ता मैंने चक्कियां पीस के पाला है, मेरा हुसैन मर जाएगा, अकबर मेरा हुसैन मर जाएगा। रोता हुआ अकबर आया, बाबा रुखसत कर चुके हो तो पीछे पीछे क्यों आते हो? एक फिक्रा है उसी के बनी असद के लोग दफन करेंगे, मुझे नहीं पता इस फिक्रे का इस्तेमाल आप कैसे करेंगे। अजीजों जवानों तुम्हारी गैरतों को ठेस पहुंचे, मुझे माफ कर देना। अब ज़ैनब बीबी खैमे पे खड़ी थी, अकबर वापस आया था, बाबा के कानों में कुछ कहा, हुसैन जैसा साबित चीर मार के रोया। अब जो हुसैन खैमे के दर पे आए तो बहन ने पूछा भैया तुम्हें अम्मा के हक का वास्ता इतना बता दो, जिसे मैंने 18 साल पाला था, उस अकबर ने तुम्हारे कानों में कहा क्या था जो तुम जैसा साबित चीख मार के रोया। आवाज दिया ज़ैनब ये करबला है, तरतीब बदल गई है। जब बाप बूढ़ा होता है तो बेटों से वसीयत करता है, ये करबला है, बेटा मरने जा रहा था, बाप से वसीयत करता था कि भैया बताओ ना अकबर ने कहा क्या था। आवाज दीदी बाबा जा रहा हो, अगर मैं लौट के ना आया तो मेरी माँ को मेरे मरने की खबर फौरन न देना, मेरी माँ मर जाएगी, बाबा मेरी माँ को सहारा देना। ए जवानों रो रहे हो, लो बिन माँ के माँ सफर में है, बेटे की मैयत दफन हो रही है जिसे ज़ैनब ने 18 साल पाला था। हाँ यही हक गिरिया है, ऐसे ही फुर्सा देते हैं। अल्लाह अकबर, सुहरा इंतजार कर रही है। अकबर तुमने पर्ची खा के मख्तल में एड़ियां रगड़ी है, अकबर तुम्हारे इंतजार में बहन ज़ईफ हो गई, मेरा अकबर मुझे लेने के लिए आता होगा। प्यासे अकबर, सज्जाद गरीब ने अकबर को बनी असद के साथ कहे, बनी असद के लोग आओ मेरे साथ आओ, ये मेरा भाई अकबर है जिसके मरने के बाद मेरे बाबा की आंखों की रोशनी जाती है, बाबा के पाए थी दफन करना है इन्हें।
बनी असद के लोगों ने हुसैन के 18 बरस के आज बनी असद के लोग लाशों को उठा रहे, जरा शुमार करिए कितने लोग हैं। कांधा देने के लिए 4 अफराद पीछे पीछे रोते बनी असद के लोग। कल जहरा का लाल अकेले मैयत लेके आ रहा था, अकबर के कदम जमीन पे खत देते जाते थे, जवां की लाश पे कहती थी बेकसी रोकर, हुसैन कैसे उठाओगे लाशें पर। हुसैन के 18 बरस के बेटे की मैयत है ये, खुदा कोई गम न दे सिवाय गमे इमाम मजलूम करबला के। लो हुसैन के अकबर यूसुफ आले मोहम्मद लैला के करियर जवान की अजीजों बनी असद लाशा दफन कर रहे हैं। आले मोहम्मद की अब पहली ईद जब आई है मदीने में तो सारा मदीना खुशियों में डूबा हुआ था। एक घर से रोने की आवाज आती थी। ज़ैनब ने बीबियों को जमा किया और मेरे साथ चलो। अब जो गई तो देखा लैला रो रही थी। आवाज सी भाभी अगर मुझसे कोई पूछता कि करबला की बहादुर बीबी कौन है तो मैं तुम्हारा नाम लेती। तुम न रोई, बाजारों में न रोई, बीबी तुम न रोई, ये बताओ आज क्यों इतना तड़प करके रो रही हो। बीबी कुछ बोली नहीं, मदीने की गलियों में इशारा किया। अकबर के बचपन के दोस्त आपस में गले मिल रहे थे। लैला को अपना यूसुफ याद आ गया। ये अकबर माँ को कौन सहारा देगा। नौ के नेजा पे सर था। शाम की औरतें इसके हुस्न को देख के कहती थी काश इसके मरने से पहले इसकी माँ मर गई। और बाबेजा आपने हुसैन के 18 बरस के बेटे की मैयत उठा ली और दफन कर लिया। लीजिए अब बहुत कयामत है, बहुत कयामत है। उस गरीब का जनाजा उठना है जिसे बतूल ने चक्कियां पीस के पाला था। ठहर जाइए, 5 कफन और 5 कफन जिब्रील लेके आए थे पंजतन की मौजूदगी में। सबको कफन तकसीम हो रहा था। एक कफन पैगंबर अकरम ने अपने पास रख लिया, एक कफन अमीर कायनात अली को दे दिया। 2 कफन बट गए, 3 कफन बचे। एक कफन अपनी बेटी जहरा को दे दिया, बचे 2 कफन। 2 नन्हे शहजादे सामने थे, दोनों कफन हसन को दे दिया। हुसैन खड़े देखते रहे, नहीं मिला कफन। नहीं मिला कफन। बैतुल शरफ के एक हिस्से से रोने की आवाज आई। माँ दौड़ी भी आई। मेरे लाल हुसैन रोते क्यों? कहा अम्मा देखा नहीं आपका बेटा कितना गरीब है। कमरेलाल क्या हुआ? कहा अम्मा सबको कफन मिला, भैया हसन को 2 कफन मिला, मुझे अम्मा मुझे एक भी कफन नहीं मिला। ज़हरा ने बाजू पकड़ा लेकर के बाबा के पास आई। बाबा हुसैन रो रहा है। पैगंबर खुद रोने लगे। कहा ज़हरा तू भी गरीब, तेरे बच्चे भी गरीब। तो बाबा क्या हुआ? कि तेरे बेटे हसन को 2 कफन इसलिए दिया है, इसे जहर दिया जाएगा, जनाजा घर से निकलेगा, जनाजे पे तीर बरसाए जाएंगे, कफन सुर्ख हो जाएगा, कफन बदला जाएगा, दोबारा कफन दिया जाएगा, मगर तेरा ये लाल जो हुसैन है ना, इसे कफन भी ना मिलेगा। तो एक फिक्रा उसके बाद बनी असद के लोग अपने कांधे पे लेकर दफन करेंगे। इसे कफन, ये फिक्रा बस जहन में रखिएगा, इसे कफन भी नहीं मिलेगा। अभी ये फिक्रा कहा था, बहनों की बहुत कदर करना नौजवानों। बहन बेलौस मोहब्बत करती है। ज़ैनब ने जैसे ही सुना दौड़ी ही भाई के पास आई। आवाज दिया भैया न मेरे भाई, न बहाओ आंसू मेरे भाई, पंजतन मौजूद है, दुआ करवा लो। उस वक्त तेरे साथ तेरे हिस्से की बहन ज़ैनब मौजूद हो। पैगंबर खामोश है। आवाज दिया भैया भैया दुआ करवा दो। ज़ैनब मौजूद रहे, कोई कुछ नहीं बोला। कहा भैया अगर तुझे कफन न मिला तो ज़ैनब अपनी रिदा का कफन दे देगी। पैगंबर ने कहा ना ज़ैनब ये दुआ न करना। 11 मुहर्रम को अली की बेटी भाई के लाशे पे खड़ी कह रही थी, बकी का रुख किया। अम्मा अब समझ आया कितने गरीब है तेरे बच्चे। ज़ैनब के सर पर रिदा भी नहीं, भाई के पास कफन भी नहीं। अल्लाह अकबर। नाज़ुज़ा बनी असद से आवाज दिया, बनी असद तुम्हारा बहुत शुक्रिया, तुमने लाशें दफन कराए, मगर ये मासूम का जनाजा है, तुम नहीं
دفن کروگے میں اکیلے اٹھاؤں گا، میں اکیلا نہیں ہوں، میرے ساتھ اور بھی مددگار آئے ہیں۔ شاید چوتھے امام نے اشارہ کیا یہ جنازہ اکیلے نہ اٹھے گا، اماں دادی فاطمہ بھی آئی ہے، نجف سے بابا علی بھی آئے ہیں، غریب زہرا کا لاشا دفن کیا جا رہا ہے۔ آج زینب آواز دے رہی ہے اے بھیا تو کتنے غریب ہے، سجاد آواز دے رہے ہیں بابا معاف کر دینا، تمہارا جنازہ شام سے نہ اٹھ سکا، ایک کربلا کی خاک تیرا نصیب، تو نے زہرا کو اپنی آغوش میں لے لیا۔ زینب بی بی کے ایک مرثیہ تھا، اے باد صبا تمہارے آغوش میں جو خاک کے ذرے ہیں وہ میرے غریب بھائی کے کفن بن رہے ہیں۔ اللہ اکبر، یہ غریب زہرا کی میت ہے۔ عزیزوں عجیب مرحلہ تھا جب زہرا کا لال میری طرف دیکھنا، بنی اسد دفن کر رہے، زخموں سے چور تھے، تو روایت بیان کرتی ہے کہ حسین کے رہوار نے جب اپنے شہسوار کو خاک پہ دیکھا تو تابع ضبط نہ رہی، 40 سواروں کو منعونوں کو گھوڑے سے گرایا، اپنی ٹاپوں سے روتا، اور جو زہرا کے لال کا خون دیکھا تو اس نے ایک آواز بلند کیا، اپنے جسم پہ خون بنا، دوڑتا ہوا خیمے کی طرف گیا۔ شاید اسے یاد آیا ہوگا ایک 4 برس کی بچی جو قدموں سے مٹی کھیتی تھی، میرے بابا کو مقبر کی طرف لے کے نہ جا، اس بی بی کو جا کے بتا دوں بی بی انتظار نہ کرنا، تیرا بابا مارا گیا۔ لو غریب زہرا کی میت اور لاشا شہید کربلا سید الشہداء کا سرکار عباد باللہ کا بنی اسد نے دفن کر دیا، اور بڑی قیامت کی منزل ہے۔ میں کچھ نہیں کہتا، اے بنی اسد کے لوگوں ذرا اس منظر کو جسے سجاد غریب نے اپنی موجودگی میں دفن کیا ہے، اے میری بہنوں اپنی آنکھوں کو بند کر لینا، تم یہ منظر دیکھ نہ پاؤ گی۔ سارے جنازے تم نے دیکھے ہیں، ذرا ایک جنازہ جو بنی اسد اپنے ہاتھوں پہ اٹھا کے تمہارے درمیان سے گزریں گے، ذرا اسے دیکھنا۔ ارے یہ حسین کے 6 مہینے کے پیشیر ہے جسے پیاسا مارا گیا ہے۔ اللہ یہ رباب کا فرزند ہے جس کی تربت حسین نے اپنی زندگی میں بنائی تھی۔ یہ حسین کے بشیر کی چھوٹی سی میت ہے کہ جسے بنی اسد نے دیکھا اور پوچھا مولا کیا شیر خار بھی نہر کی ہے کہتے ہیں؟ یہ لاشا کہاں دفن ہوگا؟ کون سی تربت ہے جس میں اسے دفن کیا جائے؟ زہرا کے لال اپنے سینے پہ سجاد امام نے آواز دیا یہ میرے بابا کا اصغر ہے، بابا کے سینے پہ سوئے گا۔ حسین کا جب یہ بے-شیر مارا گیا تو بڑا عجیب مرحلہ تھا حسین ابن علی کے لیے، جو آنکھیں ابھی تک اشبار نہیں ہوئی میری طرف دیکھیں کلیجہ پھٹ جائے گا۔ حسین اصغر کو لے کے خیمے کی در کی طرف بڑھ رہے تھے کہ رباب کو کیا جواب دیں گے۔ جیسے ہی خیمے کے در پہ پہنچے، رباب خیمے کے در پہ کھڑی تھی، آواز دی آقا مل گیا میرے بچے کو پانی۔ سکینہ نے سکتا دیکھا، آواز دیا اصغر کو نیند آ گئی بابا، اصغر کو پانی مل گیا، سکینہ بھی پیاسی ہے۔ رباب نے ہاتھوں کو پھیلایا، اے میرے والی و وارث میرا بچہ آ گیا، لائے مجھے دے دے۔ حسین نے کہا رباب دوں گا اصغر کو۔ حسین سوچ اگر رباب نے خون میں نہایا دیکھا تو ماں ہے شاید مر جائے گی۔ ابا کے دامن میں اصغر کو چھپائے ہوئے تھے، آواز دیا رباب میں کون ہوں؟ رباب نے آقا آپ میرے والی و وارث امام وقت ہیں۔ کہ رباب میں کون ہوں؟ کہ آقا آپ امام وقت ہیں۔ پھر امام نے پوچھا رباب میں کون ہوں؟ کہ آقا آپ امام وقت ہیں۔ حسین نے پھر کہا رباب جو دے دوں اسے لے لینا۔ رباب نے ہاتھوں کو پھیلایا، حسین نے ابا کا دامن ہٹایا، رباب نے بیٹے کو خون میں نہایا ہوا دیکھا۔ رباب روئی نہیں، اس لیے امام پہلے کہہ چکے تھے جو دے دو اسے لے لینا۔ حسین فوراً خیمے کے پشت پہ لے کے آئے، اس ننھے سے بچے کی تربت بنائی، آنسوؤں سے تر کرتے رہے، آواز دی اصغر مجھے معاف کر دینا، میں تجھے پانی نہ دلا سکا۔ ایسا محسوس ہوا جیسے پیچھے کوئی کھڑا ہے۔ اب جو واقعہ نے پلٹ
के देखा तो कोई और नहीं, असगर की माँ रबाब खड़ी थी। आवाज दिया रबाब तुम यहाँ, आवाज दिया आका आप रो रहे हैं, का रबाब तुम यहाँ, आवाज दिया आका मैं सवाल करने आई हूँ, का रबाब बताओ क्या, कहा मैं कौन हूँ, आवाज दिया आका मैं कौन हूँ। और हुसैन ने आवाज दिया रबाब तू असगर की माँ है। रो के कहती है रबाब आका जब मैं माँ हो करके नहीं रो रही, मौला परेशान न होना माँ के मिर्जा पर, ये माए मर न जाएंगी। अल्लाह वही रबाब असगर के कहवारे की जली हुई लकड़ियां दामन में बांधे रोती रही। उसी बेशीर की मैयत है जो दफन हो गई। और बाब जाओ अब जरा मक्तल पे नजर डालिए, कोई लाशा बचा तो नहीं है कोई लाशा? नहीं, सब दफन हो गए। नहीं अजीजों, इंसाफ नहीं हुआ, अभी एक लाशा बचा है। तलाश कीजिए, कहीं नजर आ रहा है? कहां से नजर आएगा? उसने तो फरात पे वसीयत की थी मेरे लाशे को खैमे पे लेके ले चल। अब्बास अलमदार का लाशा है, अब्बास अलमदार का। एक फिक्र कहूँ आपसे, सुनेंगे आप? जब गाजी 2 मुहर्रम को जमीन करबला पे पहुंचा तो अपने हाथों से खेमा नस्ब कर रहा था। गैरतदारों ठेस पहुंचे तो मुझे माफ कर दीजिएगा, यही आखिरी मसाइब है। जब वो खेमे नस्ब कर रहा था तो बनी हाशिम के बच्चे आ गए। आवाजी गाजी ये जगह कितनी अच्छी है, ठंडी हवाएं खेमों तक आएंगी। किसी बच्चे ने उसमें से कह दिया था गाजी कहीं ऐसा तो नहीं कि ये खेमे यहाँ से हट जाएंगे? तो गाजी ने शायद उन बच्चों की तरफ देख के कहा होगा तुम्हें पता नहीं हमें करबला के लिए मांगा गया। अब्बास की मौजूदगी में खेमे नहीं हटेंगे। आ गई 3 मुहर्रम, हुक्म आ गया कि खेमे हटाए जाए। सुना है ना आपने? अब्बास ने तलवार निकाली, फरात के साहिल पे खत खींच दिया। हुसैन खेमे में चले गए, ज़ैनब के बहन के भैया क्या हुआ? का मेरे शेर तराई पे बिफर गया, आज क्या कह के रखो अब्बास को? का भैया वो अलमदार अब्बास है। हुसैन जैसे ही भाई की तरफ आते हुए नजर आए, अब्बास ने देखा, अब्बास ने दुनिया को इताअते इमाम का सलीका सिखाया है। जैसे ही आका को आते हुए देखा, गाजी समझ गया कि खेमे हटने, रोके कहता आका क्या खेमे हटाए जा रहे हैं? हुसैन ने कहा अब्बास का आका इतनी इजाजत है कि खेमे में अपने हाथों से हटा लूं? देखिए मैंने मसाइब पढ़ दिया, आपने सुना नहीं। शायद अब्बास उन बच्चों की तरफ कैसे देखेगा जिनसे अभी कहा था कि अब्बास की मौजूदगी में खैमे नहीं हट सकते। हुसैन ने आवाज दी थी अब्बास क्या तुम्हें तराई बहुत पसंद है मेरे शेर? तो ठीक है अब्बास तुम तराई पर रह लेना। अल्लाह अकबर। अब्बास ने तराई आबाद कर दी। लोग बनी असद के लोग अब्बास का लाशा लेने के लिए फरात के साहिल पे जा रहे हैं। अभी अब्बास का लाशा आएगा। रिवायत और मक्तल बताती है बनी असद के लोगों ने वही दफन कर दिया था जहां अब्बास के बाजू कटे थे, जहां हुसैन ने सर जानों पे रखा था। अब जरा देखें क्या कयामत का मंजर है। हाय बहनें रो रही है गाजी, जब तक तुम मौजूद थे बहनों की चादर की जमानत थी, जब से तुम्हारे बाजू कटे हैं बहनें बहुत बेचैन है। सकीना बार बार फरात की तरफ देख रही है और यही कहती चचा माफ कर देना, न मश्क बांधी होती, न बाजू कटे होते, न तुम तराई पर सो रहे होते। अल्लाह अकबर। तराई से गाजी का लाशा आना है। बनी असद के लोग गाजी की लाश लेने के लिए फरात के साहिल पे जा रहे हैं। नहर किनारे से अब्बास का लाशा आएगा। जब ये नजर आए तो इतना कह देना गाजी जब से बाजू कटे हैं बच्चों ने पानी की तरफ पलट के देखा भी नहीं है। यही वजह थी जिंदान शाम में सकीना ने सज्जाद भाई से मौत की आखिरी हिस्ट्री से पहले कहा था भैया प्यास की पहचान क्या होती है? आवाज दिया बहनिए का भैया आखिरी पहचान बता दो। का बहन अगर ये कैफियत हो जाए तो मर जाना चाहिए। सकीना कुछ बोली नहीं। भाई की आगोश उठी, पैरों से कांटे निकाले, चंद कदम आहिस्ता चली, सज्जाद की चीख निकल गई। आवाज दिया बहन गुर्बत में छोड़ के न जाना। आवाज
ہم نے پانی کی طرف پلٹ کے دیکھا بھی نہیں ہے. یہ لاش آ رہا ہے, یہ لاش کے ٹکڑے آ رہے ہیں. اللہ جن انگلیوں کو پکڑ کے حسین کے پاس چلا تھا تو بازو کٹا کے فرات پہ سو گیا. عالم آیا عالمدار نہ آیا. رونے والے یہ احساس ہے جو آپ کے درمیان ہے. عزیزوں یہی وجہ تھی جب خیمے جل رہے تھے تو خیمے سے بچہ نکلا, فرات کے ساحل پہ پہنچا اور پہنچ کے عباس کے لاشے کو ہلا کے کہتا تھا غازی چلو, سکینہ کے رخسار پہ تماچے پڑ رہے ہیں. غازی چادریں چھینی جا رہی ہے. یہ عباس کا ہے, ام البنین کا لال. اللہ اکبر, بڑی قیامت کی منزل ہے. بنی اسد کے لوگوں سے کہے بنی اسد کے لوگوں یہ میرے چچا عباس کا لاشا ہے. سجاد خود تربت میں اترے, جب بہت دیر تک تربت سے باہر نہ نکلے تو بنی اسد کے لوگوں نے کہا ذرا چلے چل کے دیکھے کہیں ایسا تو نہیں ہمارا مددگار بھی مر گیا. اب تو تربت میں دیکھا تو کیا دیکھا, ناف پہ اپنا رخسار رکھے سجاد رو کے کہتے تھے اے چچا عباس آپ کے بعد خیمے کو آگ لگا دی گئی, چادریں چھین لی گئی. وہ آنکھیں جو آپ کی خوف سے جاگا کرتی تھی وہ سو رہی ہے, جو آپ کی موجودگی میں سویا کرتی تھی وہ جاگ رہی ہے. 900 گوارے ختم ہوا یہ منظر, بنی اسد نے دفن کر دیا. لیکن سلام ہمارا حسین پر جسے کربلا میں رلا رلا کے شہید کیا گیا. ایک فقرہ ہے, اب یہ بیبیاں سفر میں ہیں, جیسے ہی یہ بیبیاں دربار میں پہنچی آخری فقرہ ہے. یزید اونچے مقام پہ بیٹھا تھا, علی کی بیٹیاں نیچے کھڑی تھی, ہاتھ بندھے ہوئے تھے. ایک مرتبہ تاریخ کہتی ہے کہ یزید اونچائی پہ بیٹھا ہوا تھا, علی کی بیٹیاں زمین میں کھڑی ہوئی تھی. ایک مرتبہ یزید کہتا شمر میں نے سنا ہے کہ علی کی بیٹی بھی آئی ہے. کہاں ہاں کہاں ہے؟ کہ وہ جو چاندی جیسے بالوں والی ضعیفہ کے پیچھے سر چھپائے کھڑی ہے وہی زینب ہے. متشمر اشارہ سمجھ گیا, تازیانہ لیا, آگے بڑھا. فضا سامنے آ گئی کہ خبردار. کہ شمر ایک قدم آگے بڑھا, شمر کہتا ہے ضعیفہ ہٹ سامنے سے. اس نے تازیانہ مارا, فضا کے ہاتھوں سے خون کا فوارہ چھوٹا. بی بی نے خون کو دیکھا, دربار پہ نظر ڈالی, آواز دی. وہ حبش کے سپاہی, حبش کے سپاہیوں نے تلوار نکالی, لہجہ پہچانا کہ وائے ہو تم پر, وائے ہو تم پر, ہم پہ حملہ ہو رہا ہے اور تم دیکھ رہے ہو. لہجہ پہچان گئے, سب نے تلواریں باہر نکالی, یزید کے تخت کے قریب پہنچ گئے. کہ یزید روک لے شمر کو, یہ میری شہزادی رہ چکی ہے, اگر اب ایک قدم آگے بڑھا تو دربار میں خون کا دریا بہ جائے گا. میں نے ختم کر دیا, عباس کا لاشا دفن ہو چکا ہے. ایک فقرہ کہا, ایک مرتبہ حبش کے سپاہیوں نے کہا کیا اسے بھی علی کی بیٹیوں کی طرح لاوارث سمجھا ہے؟ زینب نے آہستہ سے کہا اماں ہٹ جاؤ سامنے سے. ایک مرتبہ بی بی نے نجف کا رخ کیا, آواز دیا بابا علی تیری بیٹیوں کو لاوارث کہہ کے بلایا جا رہا ہے. اللہ جس کے 18 بھائی ہو وہ بازاروں میں لاوارث کہہ کے بلائی جا رہی ہے. ہائے سجاد لاشیں دفن کر رہے ہیں, بہنیں رو رہی ہیں, لو فرش عزاز زینب نے بچھائی, سجاد کو پرسا دیا, وہی صفے ماتم ہے, بی بی وہی پرسا پیش کر رہے. الا لعنت اللہ علی قوم الظالمین سیعلم الذین ظلموا ای منقلبین.